अस्सलामुअलैकुम, दिस इज़ मोहित पीरज़ादा इन वाशिंगटन, यूनाइटेड स्टेट्स। आज 15 सितंबर 2025 है, सोमवार का दिन है। मेरे सामने बहुत सी इंटरेस्टिंग और बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हैं, जिनका ताल्लुक मशरक़ वस्ता से भी है, पाकिस्तान से भी है, कुछ हिंदुस्तान पाकिस्तान से भी है, कुछ यूरोप और बरतानिया के हालात से भी है, जहाँ मुसलमानों के ख़िलाफ़ एक तहरीक चलाने की कोशिश की जा रही है, बुनियादी तौर पे इमिग्रेंट्स तारिकीन वतन के ख़िलाफ़। और मशरक़ वस्ता में तो ऑफ़ कोर्स इस वक़्त पूरी दुनिया के मीडिया की, ज़राए इब्लाग की निगाहें जो हैं वो कतर के कैपिटल सिटी दोहा की तरफ हैं, जहाँ इस वक्त बताया जाता है कि 50 से ज़्यादा मुस्लिम ममालिक के सरबराहान मुमलिकत जो हैं, जो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर्स हैं, जिसमें प्रेसिडेंट्स हैं, जिसमें प्राइम मिनिस्टर्स हैं, जिसमें बादशाह हैं, जिसमें प्रिंसेस हैं, जिसमें अमीर हैं, वो सारे के सारे वहाँ जमा हैं। और एक दिन पहले इतवार के दिन जो एक मिनिस्टीरियल हुआ है, मुस्लिम ममालिक के 50 से ज़्यादा मुस्लिम ममालिक के फॉरेन मिनिस्टर्स ने एक मीटिंग की और उन्होंने एक 7 नुकाती एजेंडा जो है वो अपने हेड ऑफ द स्टेट्स के लिए उन्होंने मुरतब किया। इसकी तमाम तफसीलात मैं आपसे शेयर करूंगा। बाकी भी जो डेवलपमेंट्स हैं पाकिस्तान के हवाले से बहुत इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट्स हैं, जहां आप देखते हैं कि अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को उश्कल मिली है। ड्रॉप साइट जो अमेरिकन पब्लिकेशन है उसकी स्टोरी के बाद और उन्होंने ये मुतालबा किया है कि इलेक्शन कमीशन ने फरवरी 2024 के इलेक्शन के ऊपर कॉमनवेल्थ सेक्रेटेरिएट की, जो कॉमनवेल्थ इलेक्शन ऑब्जर्वर ग्रुप था, उसकी जो इलेक्शन रिपोर्ट थी मॉनिटरिंग की, उसको जो छुपा के रखा हुआ है वो उससे फौरी तौर पे पब्लिश किया जाए। ये बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट है। इसके अंदर बहुत इंटरेस्टिंग किस्म की डिटेल्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। इसी तरह हिंदुस्तान के हवाले से, अमेरिका और हिंदुस्तान के दरमियान ताल्लुकात के हवाले से, अमेरिका के बहुत ही ताकतवर इन्फ्लुएंशियल जरीदे फॉरेन अफेयर्स के अंदर एक बड़ी इंटरेस्टिंग डिबेट हो रही है बिटवीन द लीडिंग इंडियन जो एक्सपर्ट्स हैं फॉरेन पॉलिसी के, जिनमें उनकी फॉर्मर एक्स सेक्रेटरी, फॉरेन सेक्रेटरी भी शामिल हैं, और अमेरिका में हिंदुस्तानी नजात के और अमेरिकन जो फॉरेन पॉलिसी एक्सपर्ट्स हैं, विजिट्स हैं, उनके दरमियान बड़ा ज़बरदस्त एक डायलॉग हो रहा है कि कैसे हिंदुस्तान ने अपनी ताकत को और अपनी अहमियत को ओवर एस्टिमेट किया। एक ग्रैंड डिल्यूजन्स है हिंदुस्तान के अपने बड़े और ताकतवर या ग्रेट पावर होने के हवाले से। तो जहाँ तक मुझे मौका मिला मैं इन तमाम चीज़ों की मैं कुछ ना कुछ इस पर कमेंट करता हूँ। लेकिन सबसे पहले हम चलें मशरक़ वस्ता की तरफ, हम चलें दोहा कतर में, कतर के कैपिटल सिटी दोहा में, जहाँ इस वक्त पूरी दुनिया की निगाहें इसके ऊपर मरकूज़ हैं। और आई एम श्योर कि वैसे तो पाकिस्तान में लोगों को रीजनल और इंटरनेशनल इश्यूज़ में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं है, लेकिन फिर भी इस वक्त की सूरत हाल में बहुत से लोग इंटरेस्टेड हो सकते हैं। इसके मोटे मोटे फैक्ट्स आप देखें कि बताया जा रहा है कि 50 से ज़्यादा जो लीडर्स हैं मुस्लिम दुनिया के, जिसमें पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ भी हैं, इस वक्त पाकिस्तान के डिप्टी प्राइम मिनिस्टर, पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर जो है इसहाक डार साहब भी हैं, जिनके बारे में ये दावा किया जा रहा है कि जो 7 नुकाती एजेंडा शेप किया गया है जो यहाँ मेरे हाथ में है, इसके अंदर डार साहब का बड़ा इनपुट है। पाकिस्तान के ज़राए इब्लाग इसका दावा कर रहे हैं, ख़ास करके जो प्रपोज़ल है कि इसराइल की अक़वाम मुत्तहिदा की जो मेंबरशिप है उसे सस्पेंड किया जाए। लेकिन थोड़ा सा और हम देख लें कि क्राउन प्रिंस सऊदी अरब के मोहम्मद बिन सलमान MBS जो हैं, अब आखिरी वक्त तक मतज़ाद किस्म की इतला थी, मैंने देखा नहीं उनकी फुटेज, मैंने बड़ी कोशिश की कि मैं देख लूँ कि उन्होंने वाकई लैंड कर लिया है दोहा में, क्योंकि उनका इंतज़ार था। बाज़ जगहों पे ये दावा किया गया है कि वो पहुंच चुके हैं। हो सकता है कि जब तक आप मेरा ये वीलॉग देखें उस वक्त तक ये फुटेज सामने आ गई हो, जहां पर क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान जो है वो दोहा में लैंड कर चुके हैं। लेकिन एक्सपेक्टेड था कि उन्होंने 15 की तारीख में पहुंचना है, उनके फॉरेन मिनिस्टर की ऐसी स्टेटमेंट्स भी हैं। लेकिन ऐसा भी है कि 11 सितंबर को भी ये एक्सपेक्टेड था। उनकी जब बात हुई थी अमीर कुवैत, कतर के अमीर जो हैं शेख तमीम बिन हमाद के साथ, तो बहुत उन्होंने स्ट्रॉन्ग पोजीशन ली थी इसराइल के हमले के हवाले से, बहुत तवक्को थी और कहा गया था कि क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान 11 सितंबर को दोहा पहुंचेंगे। लेकिन वो दोहा नहीं पहुंच सके, जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है, मुझे जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है वो नहीं पहुंच सके। इसमें भी थोड़ा सा भाव में नहीं पहुंच सके इस वक्त तक, अभी तक आखिरी वक्त तक वो नहीं पहुंचे थे। उनका आना ना आना जो है वो बहुत सिग्निफिकेंट होगा। अगर वो यहाँ नहीं पहुंचते, उनकी विजिबिलिटी नहीं है, तो ये इस पूरे के पूरे प्रोसेस को एक बहुत बड़ा सेटबैक होगा। अगर वो आते हैं तो फिर सारी की सारी दुनिया एक्सपेक्ट करेगी कि MBS जो है इस स्टेज के ऊपर क्या पोजीशन लेते हैं, वो सबसे इंपॉर्टेंट लीडर होंगे। उसके अलावा MPZ जो है, मोहम्मद बिन जैद जो हैं, वो इंपॉर्टेंट लीडर होंगे। अब इंटरनेशनल मीडिया ने इसकी बहुत कवरेज की है। मैं साइट्स पर आपको हेडलाइंस साथ साथ आई एम श्योर कि मैं आपको दिखा पा रहा हूँ। और इसमें लेकिन अभी तक कोई कंक्लूसिव कमेंट तमाम जगहों पे है कि ये हो सकता है, ये हो सकता है, तवक्कुआत हैं, अरब क्या करेंगे, लेकिन कोई कंक्लूसिव चीज़ अभी तक इन मैंने राइटिंग जो है नहीं देखी। अलबत्ता बहुत से जो एनालिस्ट हैं, जिसमें खास करके इसराइली भी एनालिस्ट हैं, उन्हें बहुत ज़्यादा तवक्को है
کہ عرب سربراہان مملکت اور عرب اسٹیٹس جو ہیں وہ اسرائیل کے حوالے سے ایک اسٹرانگ پوزیشن جو ہیں وہ اختیار کریں گی۔ اب جو منسٹرز کا 7 نکاتی ایجنڈا جو اب تک ہمارے سامنے آیا ہے، وہ میں تھوڑا سا آپ کو اگر یہاں بتا دوں اس میں سے دیکھ کے موٹا موٹا، میں کوئکلی ایک ایک اس کا پوائنٹ آپ کو بتاتا چلا جاؤں۔ پوائنٹ نمبر 1 یہ ہے کہ اسرائیل مسٹ بی ہیلڈ اکاؤنٹیبل فار وار کرائمز اینڈ کرائمز اگینسٹ ہیومینٹی، یعنی کہ اسرائیل نے جو جنگی جرائم کیے ہیں اور جو انسانیت کے خلاف اسرائیل نے جرائم کیے ہیں، جو اس کے جو کچھ کیا ہے اس نے، اس پہ اس کو ذمہ دار ٹھہرایا جائے۔ اب یہ کلیئر نہیں ہے کہ ان کو کون ذمہ دار ٹھہرائے گا، یہ کس سے یہ مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ اسرائیل کو ذمہ دار جو ہے وہ ٹھہرایا جائے۔ یہ تو ہم باتیں روز ہی سنتے ہیں۔ دوسرا نقطہ یہ ہے کہ ایک عرب اسلامک ٹاسک فورس جو ہے وہ کریٹ کی جائے ٹو مانیٹر دی اسرائیلی ڈیزائنز ان ریجن، اسرائیل کے جو عزائم جو حرکتیں ہیں ان کو مانیٹر کرنے کے لیے ایک عرب اسلامک ٹاسک فورس بنائی جائے جو پھر ریکمنڈیشن کرے، پھر وہ کہے کہ افیکٹو طریقے کیا ہیں اسرائیل کا راستہ روکنے کے لیے۔ اس کی بھی کوئی کلیئر انڈرسٹینڈنگ نہیں ہوتی۔ تیسرا نقطہ یہ ہے کہ جو اس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ یہ اسحاق ڈار صاحب کی ریکمنڈیشن ہے کہ پرسیو دی سسپینشن آف اسرائیلز ممبرشپ ان دی یونائٹڈ نیشن، یعنی اقوام متحدہ سے اسرائیل کی ممبرشپ کو ختم کرنے کے لیے اقدامات کیے جائے۔ میں نے اس کو تھوڑا سا چیک کیا کہ اس کا کیا طریقہ ہوگا۔ اگر اس کے بیسکلی 2 امپورٹنٹ ایلیمنٹس ہیں۔ سب سے پہلے تو سلامتی کونسل، یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کونسل کے 15 ممبران ہوتے ہیں، جس میں سے 5 مستقل ہیں، امریکہ ہے، برطانیہ ہے، فرانس ہے، روس ہے اور چین ہے۔ تو اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل، اور اس میں 10 جو ہیں وہ غیر مستقل ہوتے ہیں، جس میں سے میرے خیال پاکستان بھی ممبر تھا 1 مہینے پہلے تک۔ تو سلامتی کونسل پہلے ریکمینڈ کرے انڈر سرٹن آرٹیکل 5 آف دی یونائٹڈ نیشن چارٹر کہ کسی ممبر نے اس قسم کی حرکت کی ہے اقوام متحدہ کے چارٹر کے خلاف، جیسے اس نے جینوسائڈ کیا ہے یا کچھ کیا ہے، اور اس کی ممبرشپ کو سسپینڈ کیا جائے۔ اور یہ تب ممکن ہوگا کہ اگر 15 میں سے 9 ووٹ جو ہیں وہ اس کے فیور میں ہو کہ ممبرشپ سسپینڈ کی جائے اور اس کے خلاف کوئی ویٹو یعنی حق کے استراد نہ ہو۔ اب یہ انڈرسٹینڈیبل ہے کہ اگر ایسی کوئی ریزولوشن اقوام متحدہ میں OIC کے کہنے کے اوپر روس یا چین پش کرتے بھی ہیں یا فرانس پش کر دیتا ہے، نہ تو ویسے چانس نہیں ہے، نہ برطانیہ پش کرے گا، نہ فرانس پش کرے گا، نہ میں سمجھتا ہوں روس پش کرے گا، نہ چین پش کرے گا، لیکن اگر کوئی پش کر بھی دیتا ہے یہاں پہ سپوز، تو اسے امریکہ ویٹو کر دے گا۔ اب میں دیکھ رہا تھا کہ اس کے حوالے سے پاکستان سے ریلیٹڈ جو بعض اخبارات ہیں اس میں بہت زیادہ ایکسائٹمنٹ شو کی جا رہی ہے، اور ایک بہت ہی ہماری سیریس شخصیت، ویری سیریس پرسن جیسے سینیٹر مشاہد حسین سید ہیں، انہوں نے بھی اس کے حوالے سے ٹویٹ کیا۔ میں نے وہ ٹویٹ دیکھا، میں کوشش کرتا ہوں آپ کو دکھاؤں، جس میں مشاہد حسین سید صاحب بہت ہی خوشی سے، بہت ایکسائٹمنٹ سے، وہ بڑے خوش ہیں اس چیز سے کہ پاکستان نے یہ ڈیمانڈ کر دیا ہے کہ اسرائیل کی ممبرشپ جو ہے وہ اقوام متحدہ کی سسپینڈ کر دی جائے۔ مجھے بڑی حیرانگی ہے کہ یہ کسی کو بیوقوف بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے یا واقعی سینیٹر مشاہد حسین سید جو ہیں وہ اب اتنے نان سیریس ہو چکے ہوئے ہیں، چیزوں میں دلچسپی نہیں رکھتے ہیں، انہوں نے اپنے آپ کو دل کو بہلا لیا ہے کہ یہ تو بالکل نان سٹارٹر ہے۔ مطلب اسرائیل کی اقوام متحدہ کی ممبرشپ ختم کروانا، اول تو آج تک کسی کی بھی شاید ہو نہیں سکی ممبرشپ ختم۔ اس سے پہلے جو چیز ہوئی تھی وہ ساؤتھ افریقہ اور جو فارمر اسٹیٹ تھی یوگوسلاویا کی، آپ کو پتہ ہے کہ یوگوسلاویا میں بہت قتل عام ہوا تھا، تو اس وقت یوگوسلاویا کی جو بہت سی اقوام متحدہ کی ذیلی کمیٹیز ہیں، ان میں اس کی جو ممبرشپ کی پارٹیسپیشن ہے وہ سسپینڈ ہو گئی تھی۔ یہی ساؤتھ افریقہ کے ساتھ ہوا تھا اپارتھائڈ کے ایشو میں، لیکن نہ ہی ساؤتھ افریقہ کو کک آؤٹ کر سکا تھا کوئی، نہ ہی یوگوسلاویا کو کوئی کک آؤٹ کر سکا تھا، اور کہاں اسرائیل کو کک آؤٹ کرنے والی بات۔ تو پتہ نہیں یہ پروپوزل پہ اتنی ایکسائٹمنٹ جو ہے وہ کیوں کی جا رہی ہے۔ پھر اس میں یہ ہے کہ یہ انٹرسٹنگ ہے کہ ممبر اسٹیٹ شوڈ ایکٹیولی کنسیڈر امپلیمنٹنگ ایڈیشنل پیونیٹیو میئرز اگینسٹ اسرائیل، یعنی اسرائیل کے خلاف ایڈیشنل میئرز کیا کیے جا سکتے ہیں، وہ ممبرز جو ہیں اس کے اوپر کنسیڈر کریں، اس پہ غور و فکر کریں۔ پھر ایک کیا ہے کہ 5واں میرا خیال ہے پوائنٹ یہ ہے کہ یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کونسل مسٹ ارجنٹلی ڈیمانڈ فرام اسرائیل انڈر چیپٹر 7 آف دی UN چارٹر این امیڈیٹ unconditional and permanent ceasefire, release of hostages and exchange of Palestinian prisoners۔ اچھا، یہ ڈیمانڈ بھی صبح شام لوگ کر رہے ہیں، کبھی فرانس کرتا ہے، کبھی یورپ سے کوئی اور کرتا ہے، کبھی یورپین یونین کرتا ہے، کبھی امریکہ کر رہا ہوتا ہے، کبھی ساری مسلم دنیا کر چکی ہے، ساری دنیا کی مختلف باڈیز کر چکی ہیں، اقوام متحدہ کر چکا ہے۔ اب کوئی، میرا نہیں خیال کہ دنیا میں کوئی ایسا انسٹیٹیوشن بچا ہے جس نے اب تک یہ ڈیمانڈ نہ کی ہو، لیکن اس کا کوئی نتیجہ نہیں نکلا۔ تو یہ بھی ایک نان قسم کا ہی نو قسم کا پروپوزل ہے۔ پھر 6واں پروپوزل یہ ہے کہ unfettered, sustained and secure humanitarian access to all civilians in need، یعنی غازہ کے اندر جتنے بھی سویلینز ہیں ان کو ایک ہیومینیٹیرین ایڈ اور مدد جو ہے وہ پہنچائی جائے۔ کون پہنچائے گا؟ وہاں پر بھی مسئلہ یہ ہے کہ اسرائیل نے بلاکیٹ کیا ہوا ہے،
اس بلاکیڈ کو توڑنے کے لیے، اس حصار کو توڑنے کے لیے کوئی توڑ تو نہیں سکا، لیکن اب تک 2 فلوٹیلا اس سے پہلے آئے ہیں، دونوں کو اسرائیل نے مطلب ان کو مار بھگایا یا لوگوں کو گرفتار کر لیا۔ اب جو تیسرا فلوٹیلا ہے، جسے ایک بار پھر سویڈش ایکٹیوسٹ گریٹا تھنبرگ لیڈ کر رہی ہیں، جو 2-3 دن رکا رہا تیونس میں، جو چلا تھا بارسلونا سے، اسپین سے 20 سے زیادہ اس کے ساتھ ویسلز تھے، میں خیال 50 کے قریب اس میں ویسل ہیں، جس میں اٹلی سے آنے والے ویسل میڈیٹرینین کے شامل ہیں۔ وہ اب سے کوئی تقریباً، جب میں بول رہا ہوں، 4 گھنٹے پہلے کہ 5 گھنٹے پہلے یہ فلوٹلا جو ہے وہ تیونس کے ساحل سے نکلا ہے۔ تیونس میں یہ اس لیے رکے رہے کہ اسرائیل نے 2 دفعہ ان کے اوپر ڈرون سٹرائکس کی، ان کی بوٹس کے اوپر، اور یہ دیکھ رہے تھے کہ آگے کیا ہوگا۔ اور اس فلوٹلا کے اندر یہ کنسرن پایا جاتا ہے کہ بٹوین ناؤ اینڈ دا نیکسٹ فیو ڈیز یا آورز اسرائیل ان کے اوپر مزید کوئی سٹرائک جو ہے وہ کر سکتا ہے۔ 7واں ان کا پروپوزل یہ ہے کہ ریوائول آف اے جینوئن اینڈ ٹائم باؤنڈ پولیٹیکل پروسیس ٹو اچیو a just, comprehensive and lasting two-state solution in accordance with international law and relevant UN and OIC resolutions۔ اور 2-state solution انہوں نے ایک بار پھر جو ہے وہ ڈیمانڈ کر دیا۔ اب یہ مجھے لگ رہا ہے کہ خاصے بورنگ بھی آپ کو لگے ہوں گے، لیکن میں چاہ رہا تھا کہ ایٹ لیسٹ ایکچوئل جو اس کا متن اور ٹیکسٹ ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھ دوں، پھر میں آپ کے سامنے اس کا انالیسس رکھوں۔ جو چیز اس میں سے مسنگ ہے، اب دیکھیں اس میں سے مسنگ کیا ہے۔ اس میں ٹاسک فورس سسپینشن وغیرہ کی تو بات کر دی گئی، لیکن جو پرنسپل چیز تھی ان 7 سفارشات یا پروپوزلز میں، یہ چیز نہیں ہے کہ جو 8 مسلم ممالک ہیں جن کے اسرائیل کے ساتھ سفارتی تعلقات ہیں، جس میں ایجپٹ ہے، جس میں جارڈن ہے، جس میں موروکو ہے، جس میں متحدہ عرب امارات ہے، جس میں بحرین ہے، جس میں ایک نیئر یورپین کنٹری کوسوو ہے، جس کے اندر سوڈان ہے، ان سے یہ مطالبہ کیا جائے، اور ترکی ہے، ترکی نے تو پہلے ہی سسپینڈ کیے ہوئے اپنے ریلیشن شپ، کہ یہ فوری طور پر اسرائیل کے ساتھ اپنے سفارتی تعلقات کو سسپینڈ کریں۔ کوئی آپ نے ابھی تک ہم نے نہیں دیکھا کہ اس میں کوئی ایسی سفارش، اور یہ کہ ابراہمک ایکارڈ جو ہے اسے بھی فوری طور پہ فریز کر دیا جائے، اور یہ کہ تمام ٹریڈ ریلیشن شپ، ٹریڈ ٹرانزیکشنز جو ہیں وہ روکی جائیں، اور جو ایئر سپیس ہے وہ اسرائیل کو ڈینائی کی جائے عرب کنٹریز کی کمرشل پرپزز کے لیے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے ویلاگ میں نے کہا تھا کہ ایک بہت زبردست جو ماسٹر سٹروک ہے وہ یہ ہو سکتی ہے کہ یہ جو عرب اور مسلم ممالک ہیں، یہ اسرائیل میں اور نیتن یاہو جو ہے پرائم منسٹر، اس میں ڈسٹنگوش کریں، فرق کریں، یہ کہیں ہم اسرائیل سے بہتر تعلقات چاہتے تھے، چاہتے ہیں، ہم 2-state سولوشن کو سپورٹ کرتے ہیں، ہم میں سے بہت سے لوگ جو ہیں انہوں نے ابراہم ایکارڈ پہ سائن کیے، ہم میں سے 8 ممالک ایسے ہیں جن کے ڈپلومیٹک ریلیشن شپ ہے، باقی بھی غور کر رہے تھے اس کے بارے میں۔ ہماری اسرائیل کے لوگوں کے ساتھ دشمنی نہیں ہے، لیکن اسرائیل کی جو حکومت ہے نیتن یاہو کی، جب تک یہ حکومت اسرائیل میں بدلتی نہیں ہے، اس حکومت کو ہٹایا نہیں جاتا، اتنی دیر تک ہم اسرائیل کے ساتھ اپنے ڈپلومیٹک ریلیشن شپ بند کر رہے ہیں، فریز کر رہے ہیں، ٹریڈ ریلیشن شپ فریز کر رہے ہیں، کلچرل، ایجوکیشنل، سائنٹیفک ایکسچینجز جن ممالک کے ہیں اسے ہم روک رہے ہیں، اور یہ ہمارے مطالبات ہیں امریکہ سے، یورپین یونین سے، اقوام متحدہ۔ اس قسم کی کوئی چیز کا پروپوزل ہی انہوں نے سرے سے نہیں رکھا۔ اس کے باوجود جیسے کہتے ہیں کہ امید پہ دنیا قائم ہے، ہم یہ توقع کر سکتے ہیں کہ جو اب سے چند گھنٹوں کے اندر ایک ان کا ڈیکلیریشن آئے گا، اس میں شاید ہو سکتا ہے کوئی میٹ ہو۔ لیکن مجھے افسوس سے یہ کہنا پڑتا ہے کہ اب تک جو ہم نے 7 پروپوزلز دیکھے ہیں فورن منسٹرز کے، اس میں کوئی وزن نہیں ہے، اس میں کوئی پریکٹیکل چیز نہیں ہے، اس میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس کا امپیکٹ جو ہو۔ اور میں اسرائیل کے اخبار بھی پڑھتا رہا ہوں گزشتہ چند گھنٹوں میں، وہاں خاصی پریشانی پائی جاتی تھی۔ جن پروپوزلز کی میں نے آپ کے سامنے بات کی ہے، اس کے حوالے سے جو میں نے کل جس کی بات کی تھی، میں ہوا میں نہیں بات کر رہا تھا۔ اگر یہ اس طرح کی کوئی چیز کرتے کہ ہمیں نیتن یاہو کے ساتھ ڈیل نہیں کرنا ہے، ہم نیتن یاہو کی حکومت کے ساتھ کوئی ہم انٹریکشن نہیں کریں گے، ہم کسی قسم کا کوآپریشن نہیں کریں گے گورنمنٹ سے، تو نیتن یاہو کی گورنمنٹ کا ٹھیک ٹھاک ان کے لیے اور ٹرمپ کے لیے، پریزیڈنٹ ٹرمپ کے لیے ایک ٹھیک ٹھاک کرائسس کھڑا ہو جاتا۔ لیکن انہوں نے اب تک کوئی ایسا پروپوزل نہیں رکھا۔ لیٹس سی کہ اگلے چند گھنٹوں میں کوئی چیز جو ہے وہ ہمارے سامنے آتی ہے۔ اور میں نے جیسے آپ کو کہا تھا کہ اندر سے سب ڈیوائیڈڈ ہے، اور آپ کی جب ان کی فورن منسٹرز کی میٹنگ ہوئی ہوگی تو ظاہر ہے کہ کوئی کنسنسس ان کا نہیں ہو سکا ہوگا۔ ایجپٹ کی اپنی پالیٹکس ہوگی، متحدہ عرب امارات کے اپنے انٹرسٹ ہوں گے، جارڈن کے اپنے انٹرسٹ ہوں گے، سوڈان کے اپنے انٹرسٹ ہوں گے، سعودی عرب کے اپنے انٹرسٹ ہوں گے، اور پاکستان کی ٹوٹل منافقانہ پوزیشن ہے۔ مطلب اسحاق ڈار صاحب اتنے بچے نہیں ہیں،
کوئی اتنا بچہ نہیں ہے جس کو یہ نہ پتہ ہو کہ اسرائیل کی میرا خیال ہے آپ میں سے بھی کوئی اتنا معصوم نہیں ہوگا. اگر آپ میں سے کوئی اتنا معصوم ہے تو فوری طور پہ یہ چینل دیکھنا بند کر دے، بیکاز میرا نہیں خیال کہ اب تک میری 3 سال کی محنت کے بعد آپ میں سے کوئی اتنا نادان، اتنا معصوم، اتنا بے وقوف ہوگا جو یہ سمجھتا ہوگا کہ اسرائیل کی اقوام متحدہ کی ممبرشپ کو عرب ممالک جو ہیں وہ سسپینڈ کرا سکتے ہیں، جبکہ اس کا پہلا، ہاں میں تو آپ کو بتانا ہی بھول گیا کہ سیکیورٹی کاؤنسل ریکمینڈ کرے، اور اگر سیکیورٹی کاؤنسل ریکمینڈ کر دے اور اس سے کوئی ویٹو نہ کرے ممبر، تو اس کے بعد یہ چیز کہ آپ نے ممبرشپ سسپینڈ کرنی ہے وہ جنرل اسمبلی کے سامنے جائے گی، جہاں پر 190 کے قریب ممالک ہیں، اور وہاں پہ آپ کو 2/3 میجورٹی چاہیے، 2/3 میجورٹی چاہیے. اب مجھے بتائیں اس قسم کا جو پروسیس ہے وہ کیسے ممکن ہو سکے گا؟ ہاں، جنرل اسمبلی اگر ساری اکٹھی ہو جائے، 129 یا 130 کے قریب ممبران اسرائیل کے بارے میں فیصلہ کریں کہ اسرائیل کی آپ نے پریویلیجز سسپینڈ کرنی ہے، جیسا کہ ساؤتھ افریقہ کے ساتھ ہوا تھا، جیسا یوگوسلاویہ کے ساتھ ہوا تھا، اس صورت میں یہ ہے کہ بہت سی ورکنگ کمیٹیز میں سے اسرائیل کو نکالا جا سکتا ہے. لیکن میرا خیال ہے کہ امریکہ کا جنرل اسمبلی میں خاصا، ہاں لیکن یہ یہاں پر ویسے اسکوپ ضرور ہے کہ امریکہ کے اثر و رسوخ کے باوجود اگر یہ جو $6 ٹریلین والی عرب اکانومیز ہیں یہ دھکا لگائیں یا زور لگائیں، تو ورکنگ جو اس کی ورکنگ ہے اقوام متحدہ کی کمیٹیز ہیں، وہاں سے اسرائیل کی ممبرشپ کو سسپینڈ کیا جا سکتا ہے یا اس کو کمزور کیا جا سکتا ہے. یہ ایک چیز ہو سکتی ہے سوچنے والی، بٹ لیٹس سی. اب دیکھیں کہ اسرائیل میں کیا ہو رہا ہے. امریکہ کے ایلچی کی حیثیت سے، صدر کی ایلچی کی حیثیت سے امریکہ کے سیکرٹری آف اسٹیٹ مارکو روبیو، جو اس وقت امریکہ کے نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر بھی ہیں، اور اس کیپیسٹی میں آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے 24-36 گھنٹوں میں انہوں نے پاکستان کے فارن منسٹر اسحاق ڈار صاحب کو بھی ایک کال کی تھی، جسے پاکستان کے انگریزی کے اخباروں میں اس کی ہیڈ لائن میں نے آپ کو دکھائی تھی ایکسپریس ٹریبیون کی، وہ اس طرح سے لگائی گئی ایز اف کہ پاکستان کے ساتھ کوئی بہت زیادہ محبت کے نتیجے میں، یا کوئی پتہ نہیں پاکستان کے ساتھ خطے کے حالات ڈسکس کرنے کے لیے کہ جناب آپ کے ہندوستان کے ساتھ کیسے ہیں یا افغانستان سے کیسے ہیں، تو اس کے لیے مارکو روبیو نے کوئی شاید اسحاق ڈار صاحب کو فون کی. یعنی اس کو ایسے دکھایا گیا کہ جیسے پاکستان اور امریکہ کے درمیان میں کتنی جو ہے اس وقت کوآپریشن چل رہی ہے، کتنی اہمیت ہے. مارکو روبیو نے اس قسم کی کالز بہت سی جگہوں میں کی ہیں. انفیکٹ یہ کال ایک سسپیشس نیچر کی کال تھی جب امریکہ کا سیکرٹری، جو فورن سیکرٹری امریکہ کا جو وزیر خارجہ ہے، وہ پاکستان کے وزیر خارجہ کو مسلم اسلامک سمٹ سے پہلے اگر کال کرتا ہے تو کیا حاصل کرنے کے لیے اس نے کال کی ہوگی. اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کس قسم کی ریکمنڈیشنز یا پروپوزلز پاکستان وہاں پہ رکھ رہا ہوگا جب ان کو پہلے ہی امریکہ کے فورن منسٹر کی کال آئی ہوئی. اب امریکہ کا فورن منسٹر، امریکہ کا سیکرٹری آف اسٹیٹ جب اسرائیل پہنچتا ہے یروشلم میں، تو نیتن یاہو اپنے ڈرامے کے لیے پوری طور پہ تیار ہیں، اور وہ اس کو پکڑ کے لے جاتے ہیں جس کو ویسٹرن وال کہا جاتا ہے یروشلم کے اندر، جو ایک مقدس جگہ ہے. اور یہ بہت زبردست ایک پالیٹکس ہے، کیونکہ وہاں جا کر یہ خبر یہ آتی ہے کہ نیتن یاہو نے بھی ٹوپی پہنی ہوئی ہے، اور اس کے ساتھ جو ان کی ہوتی ہے اسکل، مقدس ٹوپی ہوتی ہے اسکل کیپ، اور ساتھ ہی وہی ٹوپی مارکو روبیو نے بھی پہنی ہوئی ہے. اور وہاں پر دونوں، یہ جو وال ایسی ہے یہاں پہ لکھ کے دعائیں، یعنی خالی ٹچ بھی اس کو کرتے ہیں لیکن اس پہ لکھ کے اپیرنٹلی پریئرز جو ہیں وہاں پہ رکھی جاتی ہیں. تو دونوں وہاں پہ پریئرز رکھتے ہیں. یہ ریچول کر کے ہی امریکہ کے سیکرٹری آف اسٹیٹ کو نیتن یاہو نے، اسرائیلی پرائم منسٹر نے ڈیفینسو پہ ڈالنے کی کوشش کی. اس کے بعد اسرائیل کے پرائم منسٹر نیتن یاہو نے وہاں ایک بڑی اسٹرانگ سٹیٹمنٹ دی، پریس کے سامنے کھڑے ہو کے ساتھ ان کے امریکہ کے سیکرٹری آف اسٹیٹ کھڑے تھے. انہوں نے کہا کہ ہمارا جو ریلیشن شپ ہے امریکہ اور اسرائیل کا، وہ اس ویسٹرن جو وال ہے مقدس، اسی کی طرح اسٹرانگ ہے. اور اس کے بعد انہوں نے دیکھا مارکو روبیو کی طرف، یہ میں انٹرسٹنگ چیز تھی، اور ساری دنیا نے بھی دیکھا کہ اس موقع پہ امریکہ کا سیکرٹری آف اسٹیٹ اور وزیر خارجہ جو ہے وہ کیا بولے گا اس کے جواب میں کہ ہمارا ریلیشن شپ اس دیوار کی طرح مضبوط ہے. مارکو روبیو نے اپنے لپس کھولے ہی نہیں، انہوں نے کچھ بولا ہی نہیں، اس نے کوئی کامنٹ اسٹیج پہ نہیں کیا. اس چیز کو پوری دنیا کے میڈیا نے نوٹ کیا ہے کہ امریکہ کا جو سیکرٹری آف اسٹیٹ تھا اس نے کوئی کامنٹ وہاں پہ نہیں کیا نیتن یاہو کو افرم کرنے کے لیے. دیٹ ایکچولی شوز کہ اس وقت امریکہ میں ایک ٹینشن پائی جاتی ہے، اور ٹینشن اس چیز سے پائی جاتی ہے کہ مارکو روبیو کو بھیجا گیا ہے نیتن یاہو سے کنسیشنز اور حاصل کرنے کے لیے، تاکہ اس سٹیج پہ جب عرب اکٹھے ہو کے ایک پوزیشن لینا چاہتے ہیں، خطرہ ہے تو نیتن یاہو جو ہے وہ سیٹلمنٹس کے حوالے سے، غازہ کے حوالے سے کوئی فلیکسیبلٹی شو کرے جس سے سیل کیا جا سکے. لیکن جو خبروں سے پتہ چل رہا ہے کہ نیتن یاہو کا اس قسم کی فلیکسیبلٹی دکھانے کا کوئی موڈ نہیں ہے. انفیکٹ مارکو روبیو کی پریزنس میں نیتن یاہو نے غازہ کے اوپر جو ایئر اسٹرائکس ہیں اس میں مزید انٹینسٹی پیدا کی ہے، اور میرے خیال ہے کہ صبح سے بھی 50-60 لوگ جو ہیں وہاں پہ جاں بحق ہو چکے ہیں. یہاں پر آپ کو ایک چیز نظر آ رہی ہے کہ
नेतन याहू को सुपर कॉन्फिडेंट हैं कि इसराइली लॉबी जो है वो अमेरिका की पॉलिटिक्स को इतनी शिद्दत से कंट्रोल करती है, और अमेरिका की पॉलिटिक्स के जितने भी इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव हैं, खा प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप हों, खा उनके सेक्रेटरी मार्को रूबियो हों, ये तमाम लोग जो हैं वो इसराइली लॉबी के रहमो करम के ऊपर हैं। और इसका नेतन याहू को अच्छी तरह से पता है। सो अमेरिकन पूरा पावर स्ट्रक्चर जो है वो इस वक्त नेतन याहू के हाथ में है, और नेतन याहू पूरा अपनी जो एरोगेंस है पावर की उसको डिस्प्ले कर रहे हैं। अब इसके साथ आप ये देखिए कि अमेरिका के जो अखबार है वॉशिंगटन पोस्ट, उसमें वही खबर जो मैंने पहले एक दिन पहले आपसे जिक्र की थी कि इसराइल की इंटेलिजेंस एजेंसी मोसाद और उसकी जो लीडरशिप है, डेविड बर्निया जो उसके हेड हैं, उन्होंने कतर में दोहा में इसराइली हमले की मुखालफत की थी। अब उसकी बहुत सी तफसीलात अमेरिका के बड़े अखबार वॉशिंगटन पोस्ट में छप गई हैं, वो खासी क्रेडिबल है, यू हैव टू ट्रस्ट कि वो ठीक ही लगती हैं। वो ये कहती हैं कि इसराइली इंटेलिजेंस मोसाद एजेंसी को ये प्लान दिया गया था कि हमास की लीडरशिप को दोहा के अंदर टारगेट किया जाए थ्रू अ ग्राउंड अटैक। जिस तरह से ईरान के अंदर हमास की लीडरशिप को मारा गया, ये बहुत सी और लीडरशिप को मशरिक़ के वस्ता में डिफरेंट जगहों पे टारगेट किया गया, ईरानियन लीडरशिप को भी, जिसमें ग्राउंड में स्पाइस के जरिए अटैक किए गए, ड्रोन स्ट्राइक्स की गई, बम फाड़े गए, फ़ोन फाड़े गए, असैसिन अटैक किए गए। और इसराइल की इंटेलिजेंस एजेंसी के जो हेड हैं डेविड बर्निया, उन्होंने उस पर एग्री नहीं किया। वैसे इसराइल के ये भी छप रहा है कि इसराइल के जो मिलिट्री चीफ हैं अयाल ज़मीर जो हैं, अयाल ज़मीर जिनका नाम है, उन्होंने भी ये कहा कि हमें ये नहीं करना चाहिए बिकॉज इसके ओवरऑल ऑप्टिक्स जो हैं वो हमारे खिलाफ जाएंगे। लेकिन जो डेविड बर्निया है मोसाद एक्सटर्नल इंटेलिजेंस एजेंसी के, उनका मौक़िफ़ ये था कि हमारा इतना क्लोज वर्किंग रिलेशनशिप रहा है कतर की इंटेलिजेंस के साथ, और हम मिल के हमास के साथ वहाँ बात करते रहे हैं, पैसे हम वहाँ से लाते रहे हैं, हमने वहाँ उनको स्पेस दी हुई थी। तो इस स्टेज पे अगर हम ऐसा करेंगे तो कतरी इंटेलिजेंस से और कतरी गवर्नमेंट के साथ हमारा जो रिलेशनशिप है वो फिर रिपेयर नहीं हो सकेगा। इसलिए मोसाद ये नहीं चाहती थी कि मोसाद का अपना जो रिलेशनशिप कतरीज के साथ वो ख़राब हो जाए, और ये जो एयर स्ट्राइक की गई है वो उसके नतीजे में की गई। अच्छा, अब इसमें एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है एयर स्ट्राइक के हवाले से, और वो ये है कि जैसे कि मैंने आपको पीछे बताया था, और वही ऑफिशियल पोजीशन है कि मैंने आपको एक मैप भी दिखाया था, मैं फिर आपको दिखाता हूँ। वैसे भी आप गूगल में चले जाएं तो आप देखें कि सऊदी अरब का जो वेस्टर्न बॉर्डर है और सऊदी अरब का ईस्टर्न बॉर्डर है, उसको सामने रखें। सऊदी अरब का जो ईस्टर्न बॉर्डर है, मशरक़ में मुत्तहिदा अरब इमारात भी है, मशरक़ में कतर भी है, नीचे आपको यमन नज़र आता है, और वेस्टर्न आपका जो बॉर्डर है उस पर पूरा आपको बहरे अहमर जो है, रेड सी नज़र आता है। अब क्लेम ये है, इसराइल का कहना ये है कि उसके जहाज़ उस छोटी सी खुश्की की पट्टी से निकले जो बिल्कुल आपको नक्शे में देखनी मुश्किल है, और वो रेड सी में आए और वो वहाँ तक आए जहाँ जद्दा का आपको बड़ा शहर और पोर्ट नज़र आता है, और वहाँ से उन्होंने F-35 भी थे, F-15 भी थे, पता नहीं 10 F-15 थे, 15 मिला जुला के कोई 15 के करीब जहाज़ से, और उन्होंने वहाँ से बैलिस्टिक मिसाइल्स फायर किए। अब आप में से भी माशाल्लाह, मुझे इसमें बहुत फ़ख्र है कि इस यूट्यूब की बहुत ही इंटेलिजेंट और पढ़ी लिखी जो व्यूवरशिप है वो एग्जिस्ट करती है। आप में से एक नहीं, दो नहीं, कई लोगों ने ये कहा कि डॉक्टर साहब, इसराइल के पास ऐसे F-35 नहीं है और ऐसे कोई बैलिस्टिक मिसाइल्स ही नहीं है जो 1500 किलोमीटर सऊदी अरब के ऊपर से ट्रैवल करके जाके दोहा में, कतर में हिट करें, तो ये कहानी ठीक नहीं है। तो मैंने इसमें फिर मज़ीद रिसर्च की, और वाकई ये सवाल उठा हुआ है, अमेरिका के अंदर भी उठा हुआ है, इसराइल के अंदर भी सवाल उठा हुआ है कि इसराइल ने कौन से वेपन सिस्टम ऐसे इस्तेमाल किए हैं जो 1500 किलोमीटर तक मार कर सकते हैं। क्योंकि जनरली स्पीकिंग इसराइल के पास जो मिसाइल्स हैं वो 400-500 किलोमीटर से ज़्यादा मार नहीं कर सकते हैं। तो उसका जवाब ये पता चल रहा है कि इसराइल ने खैर उसकी तफसीलात तो नहीं बताई, लेकिन कहते हैं कि इसराइल को ऐसा मिसाइल जो एयर टू ग्राउंड है उसको डेवलप कर रहा था। लेकिन शक ये है कि शायद ये कहानी ही सिरे से ठीक ना हो, और वाकई ही इसराइली जहाज़ जो हैं वो सऊदी एयर स्पेस में आए हों, और सऊदी एयर स्पेस में कतर के करीब आके, ईस्टर्न बॉर्डर के करीब आके उन्होंने ये मिसाइल्स जो हैं वो फायर किया। अब इसमें कुछ और भी सवालात उठ जाते हैं, वो भी बड़े इंटरेस्टिंग सवालात हैं। बिलफर्ज आप ये बात मान ही लें जो इसराइली कहते हैं और अमरीकी अखबारात उसको कह रहे हैं कि उन्होंने बहरा अहमर के अंदर से, रेड सी के अंदर से अपने मिसाइल्स फायर किए हैं। लेकिन अगर इसराइली जहाज़ इसराइल से निकलते हैं और बहरा अहमर में इतनी दूर रेड सी में नीचे आते हैं, और ये पूरा का पूरा इलाका जो है इसमें स्टेट ऑफ द आर्ट एयर बेसिस हैं, खा वो यानी 19 एयर बेसिस मैंने आपको बताया पिछले वीलॉग में, और उसमें सऊदी अरब में भी बेसिस हैं, बहुत सोफिस्टिकेटेड इनके पास इक्विपमेंट है, हर वक्त इक्विपमेंट ही तो ख़रीदते रहते हैं। तो ये कैसे मुमकिन है कि 15-16 F-35 और F-15 जहाज़ जो हैं वो वहाँ पे फ्लाई करें, इसराइल से निकलें, और इतने सारे अरब ममालिक जो हैं, जिसमें सऊदी अरब है, जिसमें सारे ममालिक हैं, UAE है, इनको ना पता चले कि इस किस्म के जहाज़ जो हैं वो फ़ज़ा के अंदर इस वक्त मौजूद हैं। आपको याद होगा कि जब हिंदुस्तान पाकिस्तान का जो एरियल क्लैश हुआ
मई के अंदर 7 तारीख को जो क्रैश हुआ, तो पाकिस्तान के एरियल जो रडार्स थे वो दूर तक देख रहे थे हिंदुस्तान के अंदर के कहाँ से हिंदुस्तान के जहाज़ जो हैं वो उठ रहे हैं, और उनकी बड़ी कैपेबिलिटी थी। तो आपको ख्याल है कि मशरक़ वस्ता के अंदर जो ठीक है, ये पायलट अच्छे नहीं होंगे एज़ कम्पेयर टू पाकिस्तान एयरफोर्स के, लेकिन जहाँ तक इक्विपमेंट का ताल्लुक है, रडार कैपेबिलिटी का ताल्लुक है, डिटेक्शन का ताल्लुक है, तो किसी भी तरह से इनका इक्विपमेंट जो है वो पाकिस्तानी इक्विपमेंट से ज़्यादा इन्फीरियर नहीं हो सकता, बेहतर हो सकता है इनका। तो यहाँ पर ठीक ठाक हमें पानी मिल रहा है इस पूरी की पूरी कहानी में, और ये कहानी हमें खासी 2 नंबर किस्म की लग रही। अब इसराइल का मैं एक टेलीविज़न चैनल की डिस्कशन देख रहा था उनके सोशल मीडिया पे, मैं किसी अमेरिकन टेलीविज़न चैनल पे मैं इसराइली एक्सपर्ट्स की बातें सुन रहा था, तो वहाँ पर एक सवाल उठा कि हमास कह रहे हैं कि भाई 5 लोग उनके जो जाँ बहक हुए हैं, लेकिन उनकी जो की लीडरशिप है वो इसमें बच गई है। उसका एक इसराइली एक्सपर्ट ने ये जवाब दिया, जो जर्नलिस्ट भी हैं और पॉलिटिकल कमेंटेटर भी हैं, उन्होंने कहा वो बच इसलिए गए हैं कि असल में इसराइल ने जो वेपन सिस्टम यूज़ किए वो जूम इन कर रहे थे उनके मोबाइल फ़ोन्स को, लेकिन जिस वक्त वो मिसाइल्स ने हिट किया है उस वक्त उनकी जो बातचीत हो रही थी कमरे में, जिसमें वो पीस प्रपोजल को या अमेरिका के प्रपोजल को कंसिडर कर रहे थे, तो नमाज का वक्त था। उन लोगों ने अपने फ़ोन अपनी जैकेट्स में छोड़ दिए, ये टेबल्स में छोड़ दिए। वैसे भी बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि वो फ़ोन अपने साथ नहीं लेके गए। पाकिस्तान में तो आप जहाँ पे भी जाते हैं अपना फ़ोन उठा के जाते हैं। बहरहाल वो जब नमाज पढ़ने के लिए बिल्डिंग के दूसरे हिस्से में गए, तो उन्होंने उनके फ़ोन उनकी जैकेट्स में थे या टेबल के ऊपर थे, और जो मिसल आए हैं उन्होंने फ़ोन्स का ताक़ुब किया है। ये मैंने एक इसराइली एक्सपर्ट को बताते हुए सुना है। अच्छा, अब आगे चलते हैं। तो ये सारी की सारी डेवलपमेंट है जो अब तक की हैं, और अब हमने देखना ये है कि अगले चंद घंटों के अंदर, जब तक आप ये वीलॉग देखेंगे हो सकता है उसके बाद आपको ये हेडलाइन मिल जाए कि MBS वहाँ पहुँचे, और उसके बाद वहाँ पर किस किस्म का फाइनल प्रपोजल और शक्ल जो है वो हमारे सामने आई। अब तक आई एम नॉट रियली कन्विंस्ड कि, मुझे ऐसा लगता है कि कोई इत्तेहाद नहीं था। मैंने आपके सामने सारे प्रपोजल्स रखे हैं, मुझे इसमें से कोई भी प्रपोजल जो है वो जानदार नहीं लगा। तो करना चाहता था बड़ी तफसील से कि पाकिस्तान में जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने डिमांड किया है कि हुकूमत ने वो रिपोर्ट कहाँ छुपा के रखी है, इलेक्शन कमीशन ने, जो कॉमनवेल्थ सेक्रेटेरिएट ने बहुत महीने पहले इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान को, हुकूमत पाकिस्तान को दी थी, उसको क्यों नहीं पब्लिश किया गया। तो ये बड़ी इंटरेस्टिंग किस्म की डेवलपमेंट है, इसके बहुत से पहलू हैं, और मैं चाहता हूँ कि इसको बड़ी तफसील से डिस्कस करूँ अगले वीलॉग में, बिकॉज ऑलरेडी 26 मिनट का ये हो गया वीलॉग। मैं अगले वीलॉग में आपको बताऊँगा कि कैसे अमेरिकन जो जरीदा और पब्लिकेशन है ड्रॉप साइट, उसने इसकी तफसीलात पब्लिश की, जिसके नतीजे में बहुत इंटरेस्टिंग किस्म के इंकशाफात हुए कि किस तरह से कॉमनवेल्थ सेक्रेटेरिएट की जो थी रिपोर्ट, और इस तरह से यूरोपियन यूनियन, दोनों ने रिपोर्ट्स बनाई, दोनों ने अपनी रिपोर्ट्स को पब्लिश नहीं किया, बावजूद इसके कि यूरोप के अंदर तो यूरोपियन शहरी जो हैं वो ओम्बड्समैन तक गए और उनसे कहा, लेकिन यूरोपियन यूनियन का जो एक्सटर्नल एक एजेंसी है उनकी फॉरेन पॉलिसी की, उसने कहा कि अगर हम ये रिपोर्ट इशू करेंगे तो पाकिस्तान के साथ हमारे ताल्लुकात जो है वो ख़राब हो जाएंगे। ये बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट है, इसके लिए आप मेरा अगला वीलॉग देखिए, मैं उसमें आपको बहुत इसकी तफसीलात शेयर करूँगा, और फिर लंदन में जो मुसलमानों के ख़िलाफ़, इस्लाम के ख़िलाफ़ जो मुजाहरे किए गए हैं उसकी अहमियत क्या है, और कैसे बहुत से हमारे हिंदुस्तानी भाई ये समझ रहे हैं कि ये जो नफ़रत है, जो नस्ल परस्ती पे मबनी है, ये सिर्फ मुसलमानों तक रहेगी। भाई ऐसा नहीं, आप इतने क्यों मासूम हैं। आहिस्ता पिछले चंद हफ्तों से तो मुझे ऐसे लगने लग गया कि हिंदुस्तानी लोग उतने ज़हीन और इंटेलिजेंट है ही नहीं जितने हम उनको आज तक समझते रहे। बहरहाल इन तमाम चीज़ों में बात करूंगा मैं अगले वीडियो के अंदर। अभी इतना ही, फिर आपसे मुलाकात होती है। थैंक यू।